नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हान अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। नाज़रीन किराम, खूबसूरत प्रोग्राम खुलासतुल कुरान माह मुक़द्दस रमज़ान मुबारक की इन बाबरकत घड़ियों में आपकी खिदमत में आपका मेज़बान सैयद एजाज़ अहमद गिलानी हाज़िर खिदमत है। आज हम सूरह बनी इसराइल जो कि 15वें पारे की इब्तदा से है उस पर बात कर रहे हैं। 111 इसकी आयात तय्यबात हैं और इस सूरह पाक के अंदर 12 रुकू हैं। इब्तदा के अंदर ही पहला लफ्ज़ सुबहान, सुबहान अल्लाह, ये अल्लाह ताला की एक शान है, उसका इसमें सिफाती है, इसी से इब्तदा है और एक ऐसी काम की तरफ इब्तदा है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब को सफ़र मेराज अता फरमाया। यकीनन दुनिया में जितने मौजज़ात हैं उनको तो लोगों ने ग्राउंड रियलिटी से देखा, माना, किसी ने ना माना, लेकिन अल्लाह ने अपने नबी की शान को यूँ बुलंद फरमाया। लेकिन ये जो हुजूर का मौजज़ा मेराज है, हुजूर के दो बड़े मौजज़े, मौजज़ा कुरान और मौजज़ा मेराज, ये इसकी इब्तदा मेराज की यहाँ से हो रही है। अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा। अल्लाह ने अपने नबी को मस्जिद हराम से मस्जिद अक़सा तक की सैर करवाई। इसके अंदर क्यों करवाई ये डिटेल में हम इस वक्त तो नहीं जाएंगे, बस इतना फरमाया कि वो दिखाने में समी है, ये देखने में समी है, वो सुनाने में समी है, ये सुनने में समी है, वो दिखाने में बसीर है, ये देखने में बसीर है, वो दिखाने में बेमिसाल, ये देखने में बेमिसाल, वो बुलाने में बेमिसाल, ये वापस आने में बेमिसाल, जाने में बेमिसाल। अल्लाह ताला की रहमतें बरकतें इसके अंदर मौजूद हैं। और इसके साथ साथ अल्लाह ताला ने इस सूरह पाक के अंदर फरमाया कि ये जो वालिदैन हैं वक़दा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्या, अल्लाह ने अपनी इबादत के साथ साथ वालिदैन के साथ ताल्लुक़ को बड़ा मजबूती से उनके साथ उसने सलूक को बयान किया है। और इसके साथ साथ भी इसी सूरह पाक के अंदर, मैं थोड़ा सा जल्दी से आगे बढ़ रहा हूँ ताकि इस मौजू को कवर किया जा सके, फरमाया इन याद रखो कि अल्लाह की नाफरमानी न दिल से करना, न कानों से करना, न आँख से करना, और याद रखो अल्लाह ताला तुमसे इन्न समा वल बसरा वल फुआद कुल्लु उलाइका काना अन्हु मसूला, हर एक से पूछा जाएगा। आँखों से पूछा जाएगा देखा कैसे, कान से पूछा जाएगा सुना कैसे, दिल की धड़कन से पूछा जाएगा क्या तेरे अंदर आया, किसके ऊपर तूने अपने आप को मरकूज़ रखा। अल्लाह अकबर, ये कुरान का फ़ैसला है। हाज़रीन मोहतरम, इसी के साथ साथ अल्लाह ताला ने इस लारैब कलाम के अंदर इंसान की खिलाफत का ज़िक्र किया। फरमाया वलक़द कर्रमना बनी आदम, हमने इंसान को बड़ी इज़्ज़तों का ताज अता फरमाया। व खलक़नाहुम फ़िल बर्रि वल बहर व फ़द्दलनाहुम व रज़क़नाहुम मिनत तय्यिबात, हमने उसे बड़ी बड़ी व हमलनाहुम फ़िल बर्रि वल बहर, हमने उसे ज़मीन के ऊपर भी, हमने उसे समंदरों में भी हुकूमतें अता फ़रमाई और उसे हमने बड़े रिज़्क़ पाकीज़ा अता फ़रमाए। और इसके साथ साथ फिर अक़िमिस्सलाता लिदुलूकी शम्स की आयात, कुरान अल फ़ज्र, सुबह का जो सूरज जो उजाला फूटता है उसका ज़िक्र किया। और साथ साथ फरमाया कुल जा अल हक़ व ज़हक़ल बातिल, हक़ आया बातिल चला गया। जिसने कुरान के साथ ताल्लुक़ जोड़ लिया अल्लाह ने उसे अहले हक़ में शामिल कर दिया, जिसने कुरान से ताल्लुक़ न जोड़ा अल्लाह करीम ने उसे रांदा दरगाह कर दिया और फरमा दिया वमन यहदिल्लाहु फहुवल मुहतद, हिदायत वाला कौन है, वही है जिसे अल्लाह हिदायत दे। वमन युद्लिल फ़लन तजिद लहुम औलिया, अगर जिसे अल्लाह गुमराह कर दे वो जितने भी दोस्त बना लें उसके लिए कुछ भी नहीं। वयौमन व नहशुरुहुम यौमल क़ियामति अला वुजूहिहिम उम्यन व बुकमन व सुम्मा, हम उन्हें अंधा उठाएंगे, हम उन्हें गूंगा उठाएंगे, हम उन्हें बहरा उठाएंगे। और क्यों, वमावाहुम जहन्नम, और उनका ठिकाना जहन्नम होगा। अब आप इसी वकार इंसान की ख्वाहिशात हैं, इंसान के तसव्वुरात हैं, ये कभी भी अपने आप को मरकूज़ नहीं करता इस बात पे कि मुझे अपने रब की कुर्बत में, रब की इताअत में, अल्लाह के महबूब की मोहब्बत में मुझे कितना फ़ायदा है, ये जो शैतानी काम है इसमें मेरा कितना नुकसान है। कुरान ने बार बार इस तरफ उसे इशारा किया है। और साथ ही इस सूरह पाक के आखिर में फरमाया अल्लाह के नाम जो हैं सारे ही नाम फलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना,
فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، سارے نام اس کے اچھے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں تم کھڑکھڑا کر دعائیں مانگو، رو کر دعائیں مانگو، وہ ہر وقت تمہارے اوپر اپنی رحمت کی چادر تانے ہوئے ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اس سورہ پاک کے آخری الفاظ میں یہ بتا دیا گیا ولی بھی تمہارا وہی ہے، اکبر بھی وہی ہے، تم نے اپنے آپ کو ڈاؤن ٹو ارتھ کر کے اس کے سامنے رکھنا ہے، وہ تمہیں کامیابی عطا فرمائے گا۔ ناظرین کرام، اسی کے بعد سورہ الکہف، یہ بھی مکی سورہ پاک ہے، اس کی آیات 110 ہیں اور اس کے رکوع 12 ہیں۔ اس کی ابتدا الحمدللہ کے الفاظ سے ہو رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اصحاب کہف کا ذکر ہے۔ قرآن نے ان کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے، ان کی گنتی کے حوالے سے سیقولون ثلاثۃ رابعہم کلبہم، وہ 3 تھے، چوتھا ان کا کتا ہے، وہ 5 ہیں، چھٹا ان کا کتا ہے، وہ 4 ہیں، 5واں ان کا کتا ہے۔ مختلف قسم کے الفاظ قرآن میں ہیں، لیکن آخر میں قرآن میں اللہ تعالیٰ نے قل ربی اعلم بعدتہم، اللہ ہی ان کی تعداد جانتا ہے، وما یعلمہم الا قلیل، اللہ کا کرم ہے، اللہ تعالیٰ کے وہ خوش نصیب بندے جنہوں نے اپنے دین کو بچانے کے لیے ایک غار میں پناہ لی، اللہ نے اس غار کا ذکر قرآن میں کر دیا۔ ان کی حفاظت کے لیے کتا غار کے منہ پہ بیٹھا، اللہ نے اس کا ذکر قرآن میں کر دیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہیں ان کی حفاظت کے لیے جو معمور ہو جائے ہم اس کا ذکر بھی قرآن میں کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی کسی درخت کے نیچے بیٹھے ہم اس کا ذکر بھی قرآن میں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف خصوصاً جمعہ کے دن اس سورہ پاک کے پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے، اور اس سورہ پاک کے اندر مختلف قسم کی آیات، مختلف نشانیوں کا ذکر موجود ہے۔ اور پھر وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ، پھر آدم علیہ السلام کا ذکر، اور اس اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا سب کے سب آدم کو سجدہ کرو۔ پھر وہی مضمون جو 13ویں پارے میں موجود ہے، 14ویں پارے میں موجود ہے، یہاں پر بھی وہی ذکر موجود ہے، اور ساتھ ہی فرما دیا کہ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ، کہ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، یہ کتاب نامہ کدھر سے آ گئے؟ چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے، بڑے سے بڑی چیز بھی اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ فسجدوا الا ابلیس، سجدہ کرو اللہ کا، شیطان کو بھی اور فرشتوں کو بھی رب نے کہا، اس نے تکبر کیا، اللہ تعالیٰ نے اسے اس تکبر کی پادائش میں اسے راندہ درگاہ کر دیا۔ اور قرآن کے اندر آخر میں فرمایا کہ جو لوگ میری جو نعمتیں ہیں ان کا انکار کریں گے تو میں انہیں دنیا میں بھی اندھا کر دوں گا، آخرت میں بھی۔ یہاں پر ایک خاص مضمون ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور جناب خضر علیہ السلام کا بڑی تفصیلاً ذکر موجود ہے، انشاءاللہ کل کے لیکچر میں ہم اس پر بھی بات کریں گے۔ آئیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، مالک الملک ہمیں قرآن کے نور سے، رمضان کے نور سے اپنے سینوں کو روشن اور منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو، خود سنیں، اس پروگرام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ افطار کا وقت قریب ہے، دعا کے لیے ہاتھ پھیلا لیجیے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اے مالک الملک، ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ کریم کے اندر قبول و منظور فرما، ہمیں حضور کے صدقے میں رمضان کی برکت نصیب فرما، ان نعمتوں سے استفادہ کرنے کی توفیق خاص نصیب فرما۔ غفرانک ربنا و الیک المصیر برحمتک یا ارحم۔